बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। कहते हैं कि जब रब्बे ताला किसी पर मेहरबान होता है तो उसकी जिंदगी को बदल कर रख देता है और उसके लिए दुनिया और आखिरत के रास्ते खोल देता है। याद रहे कि अल्लाह से मांगना खुशबख्ती की अलामत है और अल्लाह के गैर से मांगना बदबख्ती है, क्योंकि अल्लाह के गैर से सवाल करना दरअसल शिर्क ही तो है और शिर्क करने वाले को अल्लाह मुआफ नहीं फरमाता। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, मैं आपको जितने भी वज़ाइफ बताता हूँ ये सब अल्लाह ताला से मांगने के हवाले से होते हैं। आज का ये वजीफा भी अल्लाह ताला की जात से मांगने का खास तरीका है। चंद कलिमात हैं, ये सब अल्लाह ताला से मांगने के हवाले से होते हैं। आज का ये वजीफा भी अल्लाह ताला की जात से मांगने का खास तरीका है। चंद कलिमात का वजीफा है जो आपकी जिंदगी को बदल सकते हैं। ये वजीफा बहुत अरसे पहले एक रक्शे वाले को बताया था, जिसकी जिंदगी अल्लाह के हुक्म से बदल गई और वो आसूदा हाल हो गया, जिसका तस्करा मैं अपने एक दर्स में कर चुका हूँ। आज की वीडियो में दोबारा ये अमल अपनी एक बहन के कहने पर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इस बहन ने इस अमल से क्या हासिल किया और कैसे इसकी जिंदगी की परेशानियां दूर हुई, इस बहन की मुकम्मल कारगुजारी आपके साथ शेयर करूंगा। अमल आपने कैसे करना है इसकी तफसील भी आपको बताऊंगा। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है ताकि कोई अहम बात आपसे मिस ना हो जाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, अमल का तरीका बताने से पहले आपको अपनी बहन की कारगुजारी सुनाता हूँ। ये कारगुजारी मुलाहिजा फरमाइए। ये बहन मैसेज में यूं मुखातिब होती हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे, आपके तमाम निजाम अल्लाह ताला गैब से पूरे फरमाए। आपका चैनल सब्सक्राइब किए 5 साल हो चुके हैं, तब से आपका दर्स सुनते आ रहे हैं। इस्लामिक टीचर जितना मुझसे हो सकता है अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करती हूँ। मेरे घर के बड़े मसाइल थे जो आपका दर्स सुनने की बरकत से हल हुए हैं। अब तो अगर मैं आपका कोई दर्स ना सुन सकूं तो ऐसा लगता है कि मैंने इस हफ्ते में कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे पूरा हफ्ता बेचैन गुजरता है। इस्लामिक टीचर, आप यकीन जानिए कि आपके दर्स से पहले मैं इतनी परेशान और टेंशन में थी कि घर के हालात इस कदर खराब हो चुके थे कि मैं डिप्रेशन की मरीजा बन गई थी, जिसकी वजह से खुदकुशी तक करने को जी चाहता था। इस्लामिक टीचर, दरअसल मेरी बात कुछ इस तरह से थी कि हम बहुत मुश्किलात में फंसे हुए थे। हमने बैंक में जेवर रखकर सूद पर कर्जा लिया हुआ था, जो सूद दर सूद चढ़ता गया। मेरे खाविंद स्कूल टीचर हैं, मेरे ससुर की पेंशन मेरी सास को मिलती है जिससे घर चल सकता है, लेकिन परेशानियों का सबब ये कि जो कर्ज सूद पर लिया वो जेवर भी हमारा नहीं था, दूसरों से उधार लिया हुआ था। दिन ब दिन मुश्किलात बढ़ रही थी, सोच सोच कर सर चकरा जाता था। मेरी सास भी बीमार, मैं खुद, मेरे खाविंद और बच्चे, घर का हर फर्द बीमारियों का शिकार। हर दिन किसी न किसी डॉक्टर के पास लेकर जाना होता, जिनसे जेवर उधार लिया हुआ था। जब वो मांगते उनको झूठी तसल्लियां देकर मुतमईन कर देते और जान छुड़ाते। हम पूरे खानदान में जलील ख्वार हो गए। सब अपने एक एक करके हमारा साथ छोड़ते जा रहे थे। मेरा ताल्लुक खाते पीते घराने से है। मेरे शौहर के वालिदैन भी गरीब न थे, लेकिन हालात कुछ ऐसे बदले कि हम कुछ समझ ना पाए और दिन ब दिन बदहाली हो गई और बीमारियों ने हमारे घर में डेरे डाल दिए। बच्चे भी परेशान और मुझसे सवाल करते कि कब हमारा कर्ज उतरेगा और हमारे हालात बेहतर होंगे, लेकिन हमारे पास उनके सवालों का जवाब ना होता क्योंकि उनकी इब्तिदाई जरूरियात पूरी न कर पा रहे थे। इस्लामिक टीचर, फिर अल्लाह करीम आपको जज़ाए खैर अता फरमाए, आपकी नस्लों के लिए बरकत और आफियत फरमाए। आपका दर्द सुना हमारे बेचैन दिल को इतनी तसल्ली हुई कि उम्मीद हो गई कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हालात जरूर बदलेंगे। आपने अपने दर्स में एक अमल के बारे में बताया था। इस अमल की वजह से एक रक्शे वाले की भी जिंदगी बदल गई थी। हमें पूरी उम्मीद थी कि अल्लाह करीम हमारी भी जिंदगी बदल देगा। आपने बताया था कि ये कलिमात, या वदूदू सल्ले अला मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही इन्नका रहीमुल वदूद, पढ़ा करो। इन कलिमात को पढ़ा तो कुछ अरसे बाद तवंगरी हो गई और खुशहाल हो गया। जब हमने भी चंद दिन ये वजीफा किया तो हालात और ज्यादा खराब हो गए। मेरी सास जो अरसे से बीमार थी उनकी तबीयत और ज्यादा खराब हो गई
اور ان کے اندر کی چیزیں بولتی اور ہمیں گالیاں دیتی. ویسے عام حالات میں بہت نرم مزاج ہیں، کچھ بھی نہیں کہتی، لیکن جب چیزیں حاضر ہوں تو وہ بہت بوڑھی ہیں، لیکن سنبھالی نہیں جاتی. ہم نے مسلسل عمل جاری رکھا، ہمارے حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے. گھر میں سے بیماری کم ہو گئی. ہمیں کوئی رشتہ دار اچھا نہیں سمجھتا تھا. اگر کسی سے ادھار پیسے مانگتے کہ بینک کو دے کر زیور چھڑا لیں تاکہ سود نہ پڑے تو کوئی اعتبار نہ کرتا. تقریباً 1 ماہ وظیفہ پڑھا، خوب دل سے دعا مانگی اللہ کوئی راستہ نکال دے، ہماری جان چھوٹ جائے. آئندہ اس سودی نظام سے توبہ کی. ہمارے ایک عزیز کو ہم نے ادھار پیسے دینے کو کہا ہوا تھا. میرے خاوند نے کہا کہ اس سے معلوم کرتا ہوں، کچھ ترتیب ہو جائے تو بینک کو پیسے واپس کر کے جس کا زیور ہے اس کو واپس کر دیں، تاکہ کم از کم ایک طرف سے تو جان چھوٹے. جب بھی زیور والا ملتا بے عزتی کرتا. ہم وظیفہ کرتے رہے. جب اس سے پیسے مانگے اس نے جتنے دینے کا وعدہ کیا ہوا تھا اس سے زیادہ پیسے دے دیے، لیکن میرے خاوند نے صرف اتنے ہی لیے جن کی ضرورت تھی اور بینک والوں کو دے کر زیور واپس لے لیا. جب ہم اس کو زیور واپس کرنے کے لیے اس کے گھر گئے، جس رشتہ دار سے زیور ادھار لیا ہوا تھا اس نے کہا کہ میں آپ کے گھر آنے والا تھا. اچھا ہوا آپ آ گئے، وہ ہماری شادیاں آ رہی ہیں، ہمیں زیور واپس کر دیں. میرے خاوند نے ان کو زیور واپس کر دیا. وہ بہت حیران ہو گئے. اس کے 1 ماہ بعد دوسرے بینک کو بھی پیسے واپس کر دیے اور باقی زیور بھی بینک سے چھڑوا کر اصل مالک کو دے دیا. اسلامک ٹیچر یقین جانیے کہ پورا خاندان بہت حیران کہ ان کی جان کیسے چھوٹ گئی. اسلامک ٹیچر، آپ کی دعا اور آپ کے اس عمل کی برکت سے اللہ نے ہماری مدد کی اور ہم سود سے بچ گئے. اب صرف ہمارے اوپر ادھار کی وہ رقم ہے جس کا کسی بینک سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ہی ہمیں کوئی سود ادا کرنا ہوتا ہے. اس عمل کی برکت سے میری سانس بھی بالکل ٹھیک ہیں. آپ کے چینل کی ویڈیوز میں آپ کی باتیں سن کر بہت سکون ملتا ہے. ہمارے حالات پہلے سے بدل گئے ہیں. جو ہر وقت پریشانی اور خوف تھی اس عمل کی برکت سے ختم ہو گئی ہے. آپ کی بہن ام جبین. پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ کیا اس وظیفے کی کیسی برکات ہیں اور اس کی طاقت کیسی ہے. وظیفہ بھی بہت آسان ہے، چند کلمات ہیں، ان کو یاد کر لیں. کلمات ایک بار پھر ملاحظہ کر لیجئے. یا ودود صلی علی محمد وآلہ وصحبہ انک رحیم الودود. اور چلتے پھرتے ہوئے اور 5 نماز کے بعد ان کلمات کے وسیلے سے رب تعالیٰ سے اپنے لیے دعا مانگیں. جو پریشانیاں ہیں ان کو دور ہونے کے لیے دعا مانگیں. جو حاجات ہیں ان کے لیے اللہ سے مانگیں. انشاءاللہ آپ کی زندگی بھی اللہ کے فضل سے بدل جائے گی. ہماری آج کے اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر ضرور کیجیے گا. آخر میں اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستوں اور پیاری بہنوں، ایک بہت اہم پیغام جو آپ تک پہنچانا ہے. اس مقدس مہینے میں غریبوں کو بھوکا مت سونے دیجیے. اسلامک ٹیچر کے پلیٹ فارم کے ذریعے غریبوں کی مدد کریں، ان کی پیٹ بھری دعائیں حاصل کریں. آپ کے سامنے ہمارا بینک اکاؤنٹ نمبر درج ہے. اس مبارک مہینے میں آپ زکوٰۃ، صدقات اور عطیات زیادہ سے زیادہ اسلامک ٹیچر فاؤنڈیشن کو دے کر بیمار، بے سہارا، یتیموں اور مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کر کے ثواب دارین حاصل کریں. پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے. سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں. کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین.